इब्तिदा है रब्बे जलील के बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि वो जिसका कौम को इंतज़ार था अपने महबूब लीडर का कि वो किसी न किसी तरीके से उनकी झलक देखने को मिल जाए, तो वो अल्लाह ताला ने एक मौका फराहम किया है और वो नज़र आ रहा है कि इंशाअल्लाह ताला जो है वो आइंदा आने वाले दिनों में कौम उनको देखने के लिए उमंड आएगी। उसकी वजह ये है कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के प्रोडक्शन आर्डर जारी करने का फैसला किया है और उन्होंने आज समाअत के दौरान जो तहरीक इंसाफ के वकील थे उन्होंने कहा वो जेल में है, वो कैसे पेश हो सकते हैं। तो उन्होंने कहा क्यों ना उनके प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिए जाए। तो उन्होंने 24 अक्टूबर को इमरान खान को जो है ना वो पेश करने का हुक्म दिया है। इस पर वो कह रहे हैं कि वो आर्डर आईजी पंजाब और जेल के सुप्रीडेंट जो है उनको भी हुक्म जारी करेंगे ताकि वो इलेक्शन कमीशन में पेश हो। लेकिन इस पर एक और सवाल ये है कि अभी तक जो है वो हाई कोर्ट में ये केस पेंडिंग है कि इलेक्शन कमीशन अदालत है, क्या इसकी तौहीन हो सकती है। लेकिन उसके बावजूद हाई कोर्ट के फैसले आने होते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो इमरान खान की मर्तबा ये सारे बहुत स्पीड से काम जारी हैं। तो इस पर तो सवालिया निशान है, निज़ाम इंसाफ पर सवालिया निशान है। निज़ाम इंसाफ जो है वो फैसले नहीं कर पाता, टाइम और बर वक्त जिसे कहते हैं फैसला करना वो होते नहीं हैं, जिसकी वजह से सारी पेचीदगियां पैदा हो रही हैं। लेकिन कौम के लिए ये खुशखबरी है, देर आए दुरुस्त आए। अगर इमरान खान इलेक्शन कमीशन में पेश होते हैं, अगर उनको पेश किया जाता है, एक तो दो आ रहा है। एक तो ये है कि इमरान खान को नहल कर दिया जाए, वो इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके, जो कि नेल्सन गोवाल मंडेला साहब की जो है वो फरमाइश भी है, लंदन प्लान का हिस्सा भी है। और दूसरा ये भी है कि अगर इमरान खान को वहां से रिलीफ मिलता है और इलेक्शन इमरान खान लड़ते हैं और तरीके इंसाफ भरपूर तरीके से इलेक्शन अगर लड़ती है, तो फिर नेल्सन गोवाल मंडेला साहब की जो है ना वो सारे मामला पे पानी फिर जाएगा। ये आप जेल में रखें। ये दो चीजें चल रही हैं। एक तरफ ये भी इतलात आ रही हैं कि इमरान खान के साथ दोबारा राब्ता किया जा रहा है, मुज़ाकरात जो है बैकडोर चैनल पर वो किए जा रहे हैं कि कोई दरमियानी रास्ता निकाल लिया जाए। लेकिन इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट जो है वो नवाज शरीफ साहब के साथ खड़ी है। और अब जो जंग हुई है ये शुरू, जो फलस्तीन और हमास की जंग है, इस पर मैंने पहले भी बताया था कि इस पर मामला तब्दील हो सकते हैं, क्योंकि उसकी वजह है कि सऊदी अरेबिया जो है वो खुलकर सामने आ गया है, वो फलस्तीनियों की हिमायत कर रहे हैं। ईरान, सऊदी अरेबिया और तुर्की वगैरह, अब मुसलमान ममालिक को ये अंदाजा हो रहा है कि ये बढ़ते जा रहे हैं और मुसलमान ममालिक के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। और मैंने पिछले वीलॉग में भी बताया कि रूस और जो है ना वो किसी ना किसी तरीके से फलस्तीनियों की मदद के लिए तैयार बैठा है। और रूस जो है वो रूस में चेचन जाबाज जो है वो शाम के रास्ते जा सकते हैं और इसकी बहुत सारी इतलात हैं और ये बात भी हो रही है। तो ये जो मामला तब्दील हुआ है ना, इससे ये पीडीएम के टोले को जो है ना बहुत नुकसान होगा, क्योंकि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की तवज्जो जो है वो बटने जा रही है, क्योंकि इसराइल का तहफ़्फ़ुज़ और इसराइल को चूंकि लाडला बच्चा है इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का, अमेरिका ने का ले पालक बच्चा है, गोद में पाला बड़ा किया, जवान किया और उसकी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा है अमेरिका। दूसरी जानिब आप देखें कि फलस्तीन के हवाले से देख लें कि फलस्तीनियों के खिलाफ कितना घेरा तंग किया गया है, तमाम चीज़ें नाकाबंदी, अक़वाम मुत्तहिदा ने भी कह दिया कि ये ममनूआ है कानून के मुताबिक कि उनकी नाकाबंदी की जाए, खुराक हर चीज़ बंद कर दी गई है। लेकिन इसके बावजूद इसराइल डटा हुआ है। इसे कहते हैं कि जैसे ये वो ही सूरत हाल हो रही है जो पाकिस्तान में हो रही है। अदालती फैसले आते थे, तस्लीम ही नहीं किए जाते थे। ये आप देखें कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का जो प्लान है वही प्लान पाकिस्तान में भी इन्होंने किया। लेकिन पाकिस्तान में 24 करोड़ अवाम डटी हुई है और ये इनको अंदाजा हो चुका है, क्योंकि नून लीग ने आपने देखा होगा कि जल्द से मुलतवी कर दिए हैं, क्योंकि इतने पैसे भी खर्च कर रहे हैं। पहले तो सिर्फ बिरयानी की प्लेट पर, तो अब तो सारा कुछ देने के बावजूद वलीमे वाला समा करते हैं, फिर भी बंदा कोई नहीं आता। तो इनके लिए ये मुसीबत बन चुकी है।
اور قوم کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ عمران خان صاحب کی جھلک دیکھنے کو تو ملے گی، اور قوم کو چاہیے کہ کوئی 24 اکتوبر کو الیکشن کمیشن نے جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کو طلب کرنے کا حکم دیا ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آئے، اور اگر عمران خان آتے ہیں تو عوام کو چاہیے کہ وہ اپنے جو مقبول لیڈر ہیں ان کا استقبال کرے اور ایک مرتبہ دکھائیں پرامن طریقے سے کہ قوم کس طرح عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور عمران خان کیسے ڈٹ کے کھڑا ہے وہ بھی سب کو معلوم ہے۔ اسی لیے یہ تحریک انصاف کے لیے خوشخبری ہے۔ اور نظام انصاف پر بات کرتے کرتے میں آپ کو یہ بتا دوں، تحریک انصاف نے لبرٹی میں جو جلسے کی درخواست دی ہوئی ہے اس پر ابھی تک سماعت نہیں ہوئی۔ یہ دیکھیں نظام انصاف جو ہے وہ خود اپنا مذاق بنوا رہا ہے۔ جو سپریم کورٹ میں ہیئرنگ چل رہی ہے وہ لائیو چل رہی ہے، اس میں بھی جو نظر آ رہا ہے قوم کو سامنے ہے کہ اختلافات ججز کے اور اس کے علاوہ جو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، میاں صاحب کو کسی نہ کسی طریقے سے وہ اپیل کا حق مل جائے، ان کے لیے یہ سارا کچھ تبدیل کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، کیونکہ امریکہ بہادر کا آرڈر ہے، اس لیے ان کو کسی نہ کسی طریقے سے یہ ریلیف دینا ہے۔ لیکن میاں صاحب ان پر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ابھی تک میاں صاحب وہاں سے نکلے نہیں ہیں، جبکہ میڈیا نے پورا شور مچایا ہوا تھا کہ جناب میاں صاحب تو بیٹھ گئے ہیں، اب وہ سعودی عرب جائیں گے، اب وہ فلاں جگہ پہ۔ ابھی تک وہ کل تک کی جو خبر تھی وہ عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ جی میاں صاحب تو ابھی لندن میں ہیں، ابھی نکلے نہیں ہیں۔ تو بات یہ ہے نظام انصاف جو ہے نا اس پر بہت سارے سوالات ہیں، اور جو ہمارے ججز کی تقسیم ہے اور بر وقت فیصلے نہ ہونا، آپ دیکھیں کہ ہر چیز فیصلے کو دبا کے رکھ لیا جاتا ہے، اور اس کے نچلی عدالتیں اس کے کیسز چلا رہی ہوتی ہیں، ہائی کورٹ جو ہے وہ فیصلے دبا کر بیٹھا ہوتا ہے۔ اس پر میں آپ کو ایک اور مثال دیتا جاتا ہوں کہ صداقت عباسی والی۔ صداقت عباسی کے پروگرام میں جو ایک نیا وہ ڈرامہ بنا، وہ اس پر سب نے تو اس کا تیا پانچا کر دیا۔ صداقت عباسی پروگرام میں کہتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے گلگت بلتستان چلا گئے، لیکن بات یہ ہے کہ انہی کی ویڈیو جاری کی جاتی ہے کہ وہ جیسے ملتے ہیں اپنی والدہ کو، اس کا مطلب ہے کہ وہ کہیں رہائی سے بندہ جو جیل میں ہو یا اس پر ظلم ہو رہا ہو تو وہ جب ملتا ہے تو پھوٹ پھوٹ کر روتا ہے۔ تو اگر وہ اپنی مرضی سے گئے تھے تو پھر ان کے فیملی کے ساتھ ان کے رابطے ہونے چاہیے، لیکن چونکہ یہ چیزیں ایکسپوز ہو چکی ہیں اور آج ہائی کورٹ نے جناب ان کے اس پر جو ہے وہ درخواست نپٹا دی ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ عوام کو متنفر کر رہی ہیں۔ یہ قانون کا کیسا دورہ معیار ہے؟ قانون کا دورہ معیار جو ہے وہ ہمیں لے ڈوبے گا۔ اس قوم کو جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ متنفر کیا جا رہا ہے، نفرت پیدا کی جا رہی ہے۔ یہ دشمن ممالک کا ایجنڈا ہے جو اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ اور ایک اور خبر ہے کہ کے پی کے ملٹری کورٹ نے پی ٹی آئی اور سویلین جو لوگ ہیں ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل شروع کر دیا ہے، اور اس پر تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی ہے، آپ کو جو بھی کام کرنا ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق کرنا ہے۔ سپریم کورٹ نے اس پر فیصلہ دیا تھا کہ جب تک اگلا سپریم کورٹ فیصلہ نہیں دیتی اس پر ہیئرنگ کر کے، اس وقت تک ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں کیا جا سکتا، لیکن ہو رہا ہے، شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ نظام انصاف پر سوالیہ نشان ہے۔ یا تو یہ ججز گھر چلے جائیں، اگر ان کی بات ان کے فیصلے نہیں مانے جاتے تو یہاں فیصلے وہ دے جو مانے جاتے ہیں، اس کے علاوہ فیصلے نہ کریں اور بر وقت فیصلے کریں تاکہ قوم کو پتا چلے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اس پر یہاں پر کوئی قانون ہے بھی کہ نہیں ہے، نظر جو آ رہا ہے وہ قانون ہے ہی نہیں۔ اب طاقتور کے لیے قانون جو ہے وہ بالکل برائے نام چیز ہے۔ اس پر ایک شخص کا قول ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ قانون ایک ایسا جالا ہے جسے طاقتور پھاڑ کے گزر جاتا ہے اور کمزور اس میں پھنس کر رہ جاتا ہے۔ یہی اس کا لب لباب ہے اور کچھ نہیں ہے۔ لیکن عمران خان جو ہے وہ گلے کی ہڈی بن چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے رستے نکال رہے ہیں، اور اللہ پاک نے ان کو یہ رستہ دینا ہے نکال کر۔ یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو جتنے مرضی نعرے لگا لیں، جتنے مرضی وہ پوسٹر بھی لگائے انہوں نے، اور پنڈی کی عوام نے تو منہ پر کالک لگا دی پوسٹروں پر میاں صاحب کے۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کیوں اپنے آپ کو، جب آپ دوسری جماعت کو وہی چیزیں نہیں دیں گے اور باقی تمام لوگوں کو جہاں پہ مرضی جائے وہ جلسے کرے، جلوس کرے، ان پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور ایک
जो सबसे मकबूल जमात है, जब उस पर ये खेल खेला जाएगा और अवाम को बार बार दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जाएगी, तो फिर अवाम अपना रद्द अमल जो है वो इस तरह देंगे। तो लिहाजा हमारे जो फैसला साज है उनको सोचना चाहिए कि अवाम में नफरतें बढ़ रही हैं और इसका दुश्मन फ़ायदा उठा रहा है। इसीलिए कि कोई दरमियानी रास्ता निकले। ये अगर मियाँ साहब इतने ही इंकलाबी लीडर हैं तो ठीक है, उनको भी इलेक्शन लड़ने दें। उनकी जमात को वैसे तो आपने मुकम्मल सहूलत दी हुई है, पीटीवी भी उनके जलसे दिखाता है, सारा कुछ है, और एक जानिब एक जो लीडर है उसका नाम लेने पर भी पाबंदी है और कहते हैं कासम के अब्बा, कासम के अब्बा। तो फिर ये चीजें तो आप नहीं खत्म कर सकते। इमरान नाम आप कैसे खत्म करेंगे, मुझे बताएं। क्या कुरान से सूरह अल इमरान निकाल सकते हैं आप? क्या आप में इतनी हिम्मत है? क्या आप अपनी आखिरत को इतना भारी कर सकते हैं, इतना बुग़्ज़ में जा सकते हैं? नहीं जा सकते आप, क्योंकि मुसलमान के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों को लेकर चले और हमें इस पर सोचना होगा। हम आज कैसे फ़लस्तीन पर बात करें जब हमारे मुल्क में ये आप देख लें कैसे फस्तायत चल रही है, कैसे दीवार के साथ एक 80% मकबूल, जिसके साथ 80% लोग जुड़े हैं, उसको दीवार के साथ लगाया जा रहा है। लिहाजा इस पर सोचना होगा। और जो इत्तलात आ रही हैं वो यही है कि दरमियानी रास्ता निकालने के लिए कोशिश जारी है। अल्लाह करे इस मुल्क के लिए बेहतर यही है कि दरमियानी रास्ता निकले और बर वक्त साफ और शफाफ इलेक्शन हो। जिसको अवाम हक हुक्मरानी दे उसे हुक्मरान बन जाना चाहिए। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह।